अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, होप आप सब खैरियत से होंगे। आज हम स्टार स्पीक टू मैन का पार्ट 3 पढ़ने जा रहे हैं। पार्ट फर्स्ट में हमने पढ़ा कि जो स्टार्स है वो किस तरह एक इंसान को उसका जो सेल्फिश नेचर है उसके बारे में आगाह करने की कोशिश करते हैं। और ये पोइम है ये अब्दुल अहद आज़ाद ने लिखी है और जी.आर. मलिक ने इसको ट्रांसलेट किया है इंग्लिश में। अब्दुल अहद आज़ाद साहब ने इसको कश्मीरी में लिखा था। तो आज इसका हम पार्ट 3 पढ़ने जा रहे हैं और ये इसका लास्ट स्टंजा है जिसको हमें समझने की कोशिश करनी है। पहले हम इसकी रीडिंग करेंगे। आप पेज नंबर 73 निकालिए अपनी बुक का। Your own misdeeds have deluded you and you grumble against fate, still pursuing the hackneyed ways. How can you ferry across your heart restlessly vibrating, your vision clouded by fantasies? All this is a fanciful dream. Now wake up, O man, wake up, friends and mates who shared your woe like parts of your own heart. How could you tear their hearts to pieces, you bloody thirsty man? In your own garden you cut the roots while watering twigs and leaves. Your own home you ransack and ravage and tear apart. जो है ये अब स्टार जो है ये इस इंसान को कहते हैं, ए इंसान, योर ओन मिसडीड्स हैव डिलूडेड यू एंड यू ग्रम्बल अगेंस्ट फेट। तुम्हारी जो बुरी आदतें हैं, बुरी हरकतें हैं, तुम्हारे जो डीड्स है, यानी तुम्हारे जो इंटेंशंस होते हैं, तुम्हारे जो डीड्स होते हैं वो बहुत सेल्फिश होते हैं, वो बहुत बुरे होते हैं। तुम उनकी वजह से जो है तुम्हें ज़वाल आ जाता है, लेकिन तुम फिर ये सारा अपनी तकदीर पे चढ़ा लेते हो कि नहीं मेरी तकदीर में ये लिखा हुआ था, मेरी तकदीर में ये लिखा हुआ था। लेकिन तुम्हारे कारनामे ऐसे होते हैं कि मतलब वो उसकी वजह से जो है तुम मतलब तुम्हारे साथ बुरा होता है। Still pursuing the hackneyed ways, how can you ferry across? कहता है यहाँ पे इस स्टार्स कहते हैं इस इंसान को कि जो तुम्हारी जो खुद मतलब जो तुम्हारा किया कराया होता है, हैकन का मतलब होता है जो ओब्सलीट हुए होता है, यानी कि जो ख़त्म हुए होते हैं कुछ तरीके। तुम उन गलत चीज़ों को, जो ओब्सलीट चीज़ें होती है, उनके साथ क्या करते हो, मतलब तुम अभी भी उन्हीं को फॉलो कर रहे हो और तुम चाहते हो तुम आगे आगे बढ़ो, लेकिन तुम अभी भी अपनी इन जो ओब्सलीट चीज़ें हैं उनको फॉलो करते हो। मतलब यहाँ पे हम ऐसे कह सकते हैं, मतलब वो वाली चीज़ें जो साइंटिफिकली ठीक नहीं हो, जो इस्लामिकली ठीक नहीं हो या किसी रिलीजन के हिसाब से ठीक नहीं हो। तुम फॉर एग्जांपल जादू टोना करते हो, तो उसके बाद तुम सोचते हो कि मैं आगे क्यों नहीं बढ़ रहा हूँ। योर हार्ट रेस्टलेसली वाइब्रेटिंग, योर विजन क्लाउडेड बाय फैंटेसीज। और जो तुम्हारी ये है मतलब जो तुम्हारा दिल है वो उसमें सुकून नहीं है, उसकी जो बीट्स है वो प्रॉपरली नहीं हो रही है, तुम्हारे दिल में सुकून नहीं है। तुम्हारी जो आंखें हैं वो धुंधला गई है, उसमें मतलब धुंधलापन है। किस वजह से? जो तुम्हारी जो फैंटेसीज है, यानी कि तुम जो ये इमेजिनरी चीज़ें सोचते हो, तुम अपने लिए ही सोचते हो, तुम्हारी जो सेल्फिशनेस है इसकी वजह से तुम्हारी आंखों पे पर्दा पड़ गया है और तुम्हारा जो दिल है उसमें भी सुकून नहीं है। ऑल दिस इज़ अ फैंसीफुल ड्रीम, नाउ वेक अप ओ मैन, वो ओ वेक अप। ये कहता है तुम्हारी जो ये इमेजिनरी ड्रीम्स है, जो तुम मतलब ओपन आइज से ख्वाब देखते हो, तो ये क्या है, ये इमेजिनरी है। अब तो इस नींद से जाग जाओ ओ इंसान, अब जाग जाओ, यानी कि आप सेल्फिशनेस को छोड़ो। अब जो तुम्हारा जो ये था मतलब तुम्हारी जो ये है मतलब फिल्थी डिज़ायर्स, फिल्थी ग्रीड्स है, उनको छोड़ो, इनसेंसिटिविटी को छोड़ो, अब जाग जाओ। फ्रेंड्स एंड मेट्स हु शेयर्ड योर वोज लाइक पार्ट्स ऑफ योर ओन हार्ट, हाउ कुड यू टीयर देयर हार्ट्स टू पीसेस, यू ब्लडी थर्स्टी मैन। अब कहता है जो तुम्हारे दोस्त थे, जो तुम्हारे साथ उठते बैठते थे, तो वो तुम्हारे साथ तुम्हारी जो वोज है, यानी कि तुम्हारे दिल की जो परेशानियां हैं, तुम्हारी जो परेशानियां हैं वो शेयर करते थे तुम उनके साथ, वो तुम्हारे दिल के टुकड़े थे, लेकिन तुमने उनको भी बहुत दुख पहुंचाया। तुम लेकिन बहुत थर्स्टी हो, तुम बहुत लालची हो, तुम सिर्फ अपने बारे में सोचते हो। तुम्हें अगर कोई इंसान हेल्प करता है, कुछ टाइम के बाद तुम उस इंसान को भी धोखा दे
دے دیتے ہو. ان یور اون گارڈن یو کٹ دا روٹس وائر واٹرنگ ٹویگس اینڈ لیوز. تم اپنے ہی بغیچے میں اپنے ہی گھر میں کیا کرتے ہو, ایک جیسے پلانٹ کے روٹس کاٹتے ہو, لیکن اس کی جو ٹویگس ہے اور اس کے جو لیوز ہے ان کو تم پانی دیتے ہو. یعنی کہ تم بظاہر دکھاتے ہو لوگوں کو تم اچھے ہو, لیکن اندر سے تم اچھے نہیں ہو. تم دکھاتے ہو تم میری بہن ہو, تم میرے بھائی ہو, تم میرے فرینڈ ہو, میں تمہارے ساتھ بہت اچھا ہوں, میں تمہارے لیے اچھا سوچتا ہوں, لیکن تمہارا دل جو ہے وہ ہمیشہ غلط کام کرنے کی تگار میں ہوتا ہے, اور تم ہمیشہ دوسروں کو برا کا سوچتے ہو, تم ہمیشہ ان کو دکھ دینے کا سوچتے ہو, لیکن چہرے پہ ان کے اچھے دکھنے پروو کرتے ہو کہ تم اچھے ہو. یور اون ہوم یو رین سیک اینڈ ریویج اینڈ ٹیئر اپارٹ. تم ویسے انسان ہو, تم ویسے شخص ہو جو اپنے ہی گھر کو جو ہے نقصان پہنچاتا ہے, اور تم اپنی ہی جو انسانیت ہے اس کو ختم کر دیتے ہو. تو یہ جو ہے یہ پوئم یہ عبدالاحد آزاد نے لکھی ہے, ٹرانسلیٹ کیا پروفیسر جی آر ملک نے. اب یہاں پہ کچھ جو سینٹینسز ورڈس ہیں ان پہ آپ سینٹینسز بنائیں گے جو آج کی اس ویڈیو میں یوز ہوگے. جیسے اس میں یوز ہوا ہیکنڈ. ہیکنڈ کا مطلب ہوتا ہے آبسلیٹ اور اولڈ فیشنڈ, یعنی وہ چیزیں جو بالکل اب نہیں ہے, جو سائنٹیفکلی پروو نہیں ہے, جو اسلامکلی پروو نہیں ہے اور کسی ریلیجن سے پروو نہیں ہوئی ہے, اور تم ان پہ بھروسہ کرنے لگتے ہو. فیری. فیری یہاں پہ ایز اے ورب یوز ہوا ہے, اس کا مطلب ہوتا ہے ریور, ٹو کراس اے ریور بائی بوٹ, بوٹ کے ذریعے سے ریور کو پار کرنا. فینسیفل کا مطلب ہوتا ہے امیجنری, مطلب جو امیجنری ہو, جو ریئل نہیں ہو. رینسیک کا مطلب ہوتا ہے ٹو لوٹ وائلنٹلی, یعنی کہ کسی سوچ سمجھ کے بغیر کسی چیز کو لوٹ لینے. جیسے ہم جنگلوں کو پیڑ کاٹتے ہیں یہ سوچ سمجھ کے بغیر کہ ہماری آنے والی جنریشنز پہ کیا اثر پڑے گا. ریویج کا مطلب ہوتا ہے کسی کو دکھ پہنچانا, کسی کو ڈیمیج پہنچانا. پرسٹین کا مطلب ہوتا ہے پیورسٹ فارم میں ہونا, جیسے ہم پرسٹین واٹر کہتے ہیں کہیں پہ جب کسی پونڈ سے پانی نکلتا ہے ہم کہتے ہیں یہ پرسٹین ہے, یعنی کہ پیورسٹ فارم آف واٹر ہے. لینڈ ایئر ٹو کا مطلب ہوتا ہے لسن ٹو, یعنی کہ سننا. یعنی کہ اسٹارس کہتے ہیں انسان کو سنو کہ تم سیلفش ہو, تم گریڈی ہو, تمہارا کیلس نیچر ہے, تم اس نیچر کو بدل کے ایک اچھے انسان جس کے لیے تمہیں اللہ نے تخلیق تمہاری کی ہے, تمہیں بنایا ہے, تم ویسے بننے کی کوشش کرو. تو ہوپ آپ کو آج کی ویڈیو اچھے سے سمجھ آئی ہوگی. اسٹے ہوم, اسٹے سیف.